नाज़रीन आदाब, एसए न्यूज़ टीवी चैनल के ख़ास खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नज़र डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। मुल्क में मनसूबाबंद तरीके से नफरत और गुस्सा फैलाती है मरकज़ी हुकूमत। वायनाड में बीजेपी पर प्रियंका गांधी का बड़ा हमला। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वड्रा ने पीर से वायनाड सीट पर ज़िमनी इंतखाब के लिए अपनी मुहिम शुरू कर दी है। इन्होंने मेगानटी में एक इंतखाबी रैली से खिताब किया। रैली से खिताब करते हुए प्रियंका गांधी वड्रा ने कहा कि आप सब ने मुझे प्यार दिया है, इसके लिए बहुत शुक्रगुजार हूँ। कुछ दिन पहले मैं अपने कागजात नामजदगी दाखिल करने के लिए वायनाड आई थी। मैं रात को अपने होटल की तरफ जा रही थी कि मैंने कुछ लोगों को खड़े देखा तो मैंने रुक गई और उनसे बात की। इनका मज़ीद कहना था कि इनमें से एक का ताल्लुक़ फ़ौज से था। इसने बताया कि वो अपनी मुलाजिमत के सिलसिले में पूरे मुल्क का सफ़र कर चुका है। इसकी माँ मुझसे मिलना चाहती थी, लेकिन वो पैदल चलकर इस जगह नहीं पहुंच सकती थी, इसलिए मैं इससे कहा कि वो मुझे अपने घर ले जाए ताकि मैं इनसे मिल सकूं। लेकिन जब वो मुझसे मिले तो उन्होंने मुझे ऐसे गले लगाया जैसे मैं इनकी अपनी बच्ची हूं। इन्होंने मुझे ठीक वैसे ही पकड़ा था जैसे मेरी माँ पकड़ती है। मुझे कोई फ़र्क नहीं महसूस हुआ। आप सभी ने मुझे वायनाड में कदम रखते ही प्यार दिया। इन्होंने बीजेपी पर भी हमला करते हुए कहा, आपको मालूम है कि हम किसी दौर में रह रहे हैं। मरकज़ में बीजेपी की हुकूमत है जहाँ मुख्तलिफ बरदरियों में खौफ, बदएतमादी और गुस्सा फैला हुआ है। आपने अक़लियतों पर हमले देखे हैं। मणिपुर में क्या हुआ, आपने इसे बहुत देखा। हमने बार बार देखा है कि यह हुकूमत किस तरह मनसूबाबंद तरीके से नफ़रत और गुस्सा फैलाती है। हमारे आइन की इक़दार को मुसलसिल पामाल किया जा रहा है। നിങ്ങൾ ജീവിക്കാൻ വേണ്ടി കഷ്ടപ്പെടുകയാണ്. ഇവിടെ കാണുന്ന ബ്രദേഴ്സ് ബേക്കറിയും സൈഡ് വ്യൂ സ്റ്റോറും പോലെയുള്ള ചെറിയ ചെറിയ കടകൾ നിങ്ങൾ സ്ഥാപിച്ചിട്ടുണ്ട്. You work hard, you struggle to make an honest living. What support do you get from your central government? You get GST. നിങ്ങൾ കഷ്ടപ്പെടുകയാണ്. നിങ്ങൾ ജീവിക്കാൻ വേണ്ടി സത്യസന്ധമായി ജീവിക്കുന്നതിന് വേണ്ടി നിങ്ങൾ കഠിനാധ്വാനങ്ങൾ ചെയ്യുകയാണ്, കഷ്ടപ്പെടുകയാണ്. നിങ്ങൾക്ക് എന്ത് പിന്തുണയാണ് കേന്ദ്ര ഗവൺമെന്റിൽ നിന്ന് ലഭിക്കുന്നത്? നിങ്ങൾക്ക് ചരക്ക് സേവന നികുതി കൊടുക്കേണ്ടി വരുന്നു. On every single item you have a new tax. എല്ലാ കാര്യത്തിലും ഓരോ പുതിയ വസ്തു വരുമ്പോൾ അതിലൊരു പുതിയ നികുതി ഗവൺമെന്റ് നടപ്പിലാക്കുന്നുണ്ട്. Prime Minister wakes up one morning and he says we're going to demonetize the rupee. ഓരോ ദിവസം രാവിലെ എഴുന്നേറ്റ് പ്രധാനമന്ത്രി പറയുകയാണ്, ഞാൻ നോട്ട് നിരോധനം നടപ്പിലാക്കാൻ പോവുകയാണ്. Who suffers? ആരാണ് കഷ്ടപ്പെടുന്നത്? Mr. Adani and Mr. Ambani, sir. കഷ്ടപ്പെടുന്നത് അദാനി അംബാനിയാണോ? They don't suffer. അവർ Shopkeepers suffer. Small businesses suffer. And everything, every policy of this government for the last 10 years has been done nothing but cripple you. അത് നിങ്ങൾക്കറിയാം, അദാനി അംബാനിയല്ല കഷ്ടപ്പെടുന്നത്, നിങ്ങളാണ് കഷ്ടപ്പെടുന്നത്. ഇവിടുത്തെ ചെറിയ കച്ചവടക്കാരാണ് കഷ്ടപ്പെടുന്നത്. ഇങ്ങനത്തെ ചെറിയ കട നടത്തുന്ന ആളുകളാണ് കഴിഞ്ഞ 10 വർഷങ്ങളായി ഈ ഗവൺമെന്റ്. स्कूलों के लिए दिवाली की तातील का ऐलान। हैदराबाद समेत तेलंगाना भर के स्कूल और कॉलेज 31 अक्टूबर को छुट्टी मनाएंगे ताकि तलबा को दिवाली की तकरीबात में शिरकत की इजाज़त दी जा सके। दिवाली हिंदुस्तान के सबसे ज़्यादा पसंदीदा त्योहारों में से एक है, जिसमें चिराग जलाना, ख़ानदानी इज्तिमात और मुतहर्रिक कम्युनिटी के वाक़यात शामिल हैं। तातीलात का ऐलान खुलासा इम्तिहानात के दरमियान होता है, जिससे तलबा को त्योहारों से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए एक मुख्तसर मोहलत मिलती है। अगरचे बहुत से तलबा पुरजोश हैं, कुछ वालिदैन तालीमी निज़ामुल औक़ात पर इजाफ़ी वक्फ़ों के असरात के बारे में फ़िक्रमंद है। हैदराबाद में दिवाली की तक़रीबात को वसीतर सजावट, अवामी तक़रीबात और सक़ाफ़ती प्रोग्रामों के ज़रिए निशानज़द किया जाता है, जो छुट्टी को कम्युनिटी का एक अहम तजुर्बा बनाता है। स्कूल तलबा की हौसला अफजाई कर रहे हैं ताकि वो त्योहारों से ज़िम्मेदारी से लुत्फ़अंदोज़ हों और अपने बकाया जायज़ों के लिए तवज्जो मरकूज़ करके वापस जाएँ। बहुत से तलबा के लिए ये तातिल सक़ाफ़ती पाबंदी और तालीमी ज़िम्मेदारियों के दरमियान तवाज़ुन फ़राहम करती है, जो तेलंगाना के सक़ाफ़ती दौलत और तालीम के लिए लगन को मुजस्सिम करती है। लोकल बॉडी रिजर्वेशन पॉलिसियों पर अवामी समात। तेलंगाना कमिश्नर बराए पसमानदा तबक़ात ने रियासत भर में अवामी समातों का आगाज़ किया है। बशमुल हैदराबाद मुकामी हुकूमतों के ओहदों पर तहफ़्फ़ुज़ात पर राय हासिल करने के लिए समातें मौजूद रिजर्वेशन पॉलिसियों की तासीर और शमूलियत का जायज़ा लेने के इक़दाम का हिस्सा है। ख़ास तौर पर पसमानदा तबक़ात से मुतालिक मकसद मुख्तलिफ़ कम्युनिटीज़ की बेहतर नुमाइंदगी करने के लिए कोटे को एडजस्ट करना है, जिससे मुकामी गवर्नर्स में मसावी शिरकत को यकीनी बनाया जाए। ये अवामी मुबाहसे शहरियों को कमीशन के साथ बराह रास्त मरगूलियत का मौका फ़राहम करते हुए अपने ख़यालात और ख़दशात का इजहार करने की इजाज़त देते हैं। इन समातों के दौरान
جمع کی گئے تاثرات پالیسی سازوں کے لیے ریزرویشن پالیسی میں کسی قسم کی ایڈجسٹمنٹ کرنے میں اہم ہوں گے۔ تلنگانہ حکومت کا یہ اقدام مقامی انتظامیہ میں شمولیت کے عزم کی نشاندہی کرتا ہے، کیونکہ یہ مختلف سماجی گروہوں میں نمائندگی کو متوازن کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ توقع ہے کہ سماعتیں اگلے چند ہفتوں تک جاری رہیں گی اور ان سیشن کے نتائج ریزرویشن پالیسیوں میں مستقبل کی تبدیلیوں پر اثر انداز ہو سکتے ہیں، جس سے ایک زیادہ نمائندوں اور متنوع گورننس فریم ورک کی تشکیل ہو سکتی ہے۔ شہر حیدرآباد میں سیکشن 144 نافذ کر دیا گیا۔ کمشنر پولیس سی وی آنند کی جانب سے جاری کردہ پریس نوٹ کے مطابق 27 اکتوبر کی شام 6 بجے سے 28 نومبر کی شام 6 بجے تک شہر میں 5 سے زائد افراد کے جمع ہونے پر امتناع عائد ہے۔ اسی طرح اس دوران جلوس، دھرنا، ریالی اور جلسہ منعقد کرنے کی حیدرآباد اور سکندرآباد میں اجازت نہیں رہے گی۔ پولیس کے مطابق بھارتیہ ناگرک سرکشا سنہیتا 2023 قانون کے دفعہ 163 کے تحت یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں، جسے سابق میں سیکشن 144 کہا جاتا تھا۔ امتناعی احکامات کے دوران صرف اندرا پارک پر دھرنا اور احتجاج کی اجازت رہے گی۔ احکامات کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا انتباہ دیا گیا ہے۔ BRS MLA نے PAC میٹنگ سے واک آؤٹ کیا، اسمبلی کی روایت کی خلاف ورزی کا الزام۔ سابق وزیر ویمولا پرشانت ریڈی کی قیادت میں قانون سازوں نے شیری لنگم پلی کے MLA آریکاپوڑی گاندھی کی PAC چیئرمین کے طور پر تقرری کی تنقید کی۔ سابق وزیر ویمولا پرشانت ریڈی کی قیادت میں قانون سازوں نے تقرری کی تنقید کرتے ہوئے اسے اسمبلی کی روایتی خلاف ورزی قرار دیا۔ BRS MLA نے PAC میٹنگ سے واک آؤٹ کیا، اسمبلی کی روایت کی خلاف ورزی کا الزام۔ سابق وزیر ویمولا پرشانت ریڈی کی قیادت میں قانون سازوں نے شیری لنگم پلی کے MLA آریکاپوڑی گاندھی کی بطور چیئرمین PAC تقرری کی تنقید کی۔ BRS MLA نے PAC میٹنگ سے واک آؤٹ کیا، اسمبلی کی روایت کی خلاف ورزی کا الزام عائد ہے۔ BRS کے قانون سازوں نے پیر کو ریاستی قانون ساز اسمبلی میں منعقدہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے اجلاس سے واک آؤٹ کیا، جس میں شیری لنگم پلی MLA آریکاپوڑی گاندھی کو PAC کا چیئرمین مقرر کیے جانے پر احتجاج کیا۔ سابق وزیر ویمولا پرشانت ریڈی کی قیادت میں قانون سازوں نے اس تقرری پر تنقید کی اور اسے حکمراں کانگریس کی طرف سے اسمبلی کی روایت کی صریح خلاف ورزی قرار دیا۔ مہاراشٹر کے تاجر غیر قانونی طور پر تلنگانہ میں دھان کی نقل و حمل کرتے ہوئے 80 کنٹل اناج ضبط کیا گیا۔ پولیس کے مطابق دھان کے دانے سے اس وقت ضبط کیے گئے جب ڈرائیور ایک بین ریاستی چوکی پر دھان کی نقل و حمل کے لیے متعلقہ دستاویزات دکھانے میں ناکام رہا۔ کمرم بھیم آصف آباد پیر کے روز چنتل منی پلی منڈل کے کوڈیم گاؤں میں تقریباً 80 کنٹل دھان کے دانے کو مہاراشٹر سے تلنگانہ غیر قانونی طور پر لے جانے کے لیے ضبط کیا گیا۔ چنتل منی پلی پولیس کے مطابق دھان کے دانے کو اس وقت ضبط کیا گیا جب ڈرائیور ایک بین ریاستی چوکی پر دھان کی نقل و حمل کے لیے متعلقہ دستاویزات دکھانے میں ناکام رہا۔ اناج کو مزید کارروائی کے لیے محکمہ سول سپلائز کے حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ سنگاریڈی میں 2 افراد کی موت ہو گئی اور 2 دیگر زخمی ہو گئے، جب پیر کے اولین ساتوں میں سداشیو پیٹ منڈل کے نظام پور میں ایک تیز رفتار لاری نے NH 65 پر کھڑی لاری کو ٹکر مار دی۔ چونکہ ایک زخمی لاری کی ٹوٹی پھوٹی باقیات میں ٹکڑا گیا تھا، اس لیے پولیس اسے نکالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نعشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے سداشیو پیٹ کے سرکاری ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ہلاک شدگان کی تاحال شناخت نہیں ہو سکی۔